बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि परवरदिगार आलम के फजल करम से अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, इस वक्त जो मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ, ये मेरी बहुत प्यारी नोटी बहनों की फरमाइश पे मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। मेरी बहनों का कहना यह है कि आप ही जस्टिस उमर सयाल की अदालत में वो जो फटी शेरवानी है उसने सुना है, इंग्लिश बोली है, सब ने तो व्लॉग बनाया मगर आपने नहीं बनाया, तो हमें आपकी ज़बानी सुनना है। तो मैंने कहा अरे यार माफ़ कर दो, छोड़ो। कहा नहीं, मुल्ज़िम है, जब बच्ची लेके भाग सकता है, बच्ची को ले जा सकता है, तो उसको कोई माफ़ी नहीं है, मुल्ज़िम ही है। तो उनकी फरमाइश पुरज़ोर इसरार पे मैं आपके सामने हाज़िर हो गई हूँ। अच्छा जी, सीन कुछ इस तरह से है कि जस्टिस उमर सयाल साहब की अदालत में समाअत शुरू होती है और जब समाअत शुरू होती है तो उनको बताया जाता है कि मुल्ज़िम ज़हीर जो है इसने जनाब जस्टिस इलियास मेमन पर अदम एतमाद की दरख्वास्त दी है और कहा है कि ये बाइस हैं, ये हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसला दे रहे हैं, इनका झुकाव किसी और तरफ है। भाई ये सुनना था कि जस्टिस उमर सयाल जो है ना आग बगोला हो गए और जैसे कहते हैं ना कि बस उनका बस नहीं चल रहा था, रख के एक चमाट मुँह में मारे। हम जैसे अपनी निजी महफिलों में कहते हैं ना कि तुम्हारी हैसियत क्या है, तुम्हारी औकात क्या है। जब हम किसी से कोई हमारा फड्डा होता है या हमारी कोई थोड़ी तल्ख कलामी होती है तो हम इस तरह से कहते हैं तुम्हारी औकात क्या है, तुम अपने आप को समझते क्या हो। तो बिल्कुल इसी तरह जस्टिस उमर सयाल साहब ने कहा तुम हो कौन, एक मुजरिम हो, मुजरिम बन के रहो, अदालत के दामाद ना बनो, समझे। तुम इतना बड़ा जुर्म किया, पर से तुमको जस्टिस इलियास मेमन पे भरोसा नहीं है। तुम्हें पता है एक जज कितनी मेहनत करके, कितने मराहिल तय करके, कितनी मंजिलों से गुजर के जज की पोस्ट पर आके बैठता है और कितनी अल्लाह ताला ने उसको इज़्ज़त दी होती है कि वो इंसाफ के मनसब पे बैठता है। और तुम जैसा मुल्ज़िम उनके ऊपर जो है अदम एतमाद की दरख्वास्त दे रहे हो। तो वैसे ही मुल्ज़िम जो है ज़हीर, आपने देखा है मुंह पे मास्क चढ़ाया हुआ होता है, टोपा पहना हुआ होता है, वैसे ही बेचारा इतना कंफ्यूज और एकदम येलो रंग उसका हो रहा होता है, रूह फना हुई होती है। जस्टिस उमर सयाल की बातें सुन के तो और समझे एक सांस ऊपर और एक नीचे। खैर फिर बड़ी हिम्मत जुटा के इसने जो है बात करनी शुरू की, तो वही टूटी फूटी इंग्लिश कि फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ, उस पे जो सुनाई है जस्टिस साहब ने कि ज़्यादा अंग्रेज़ नहीं बनो, हीरो नहीं बनो और चलो सीधे सीधे उर्दू में बात करो। आए अंग्रेज़ के चाचा बन के, आए बड़े अंग्रेज़। तो इनकी विचारों की समझ जाएं आप, मैं यहाँ कहना नहीं चाह रही कि क्या हुआ। तो बेचारा जो है ना वैसे ही मर गिल्ला है, मज़ीद इसकी तो सांसें निकल गई। अच्छा, अब मेरी दोस्तें कह रही थी कि आपा वो जुमले बता दें, वो अंदाज़ बता दें, आपने वीडियो क्यों नहीं बनाई। अच्छा, मेरी दोस्तें मुझसे कह रही हैं कि आपा आपने इसकी इंग्लिश बोलते हुए वीडियो क्यों नहीं बनाई, मज़ा आता ना, आप वो बनाती। तो बहनों मसला ये है कि देखें, जब कमरे अदालत में बैठते हैं ना तो अपना मोबाइल हम बिल्कुल साइलेंट पे कर लेते हैं, सही है। मैं तो साफ बात है अपना मोबाइल जो है साइलेंट पे लगा के पर्स के अंदर रखती हूँ, क्योंकि आप कमरे अदालत में हो तो आपके पर लाजिम है आप वहाँ के डेकोरम का, वहाँ का जो एक नज़्म व ज़ब्त है उसका ख्याल रखो। तो मेरा मोबाइल तो खैर पर्स में होता है। और दूसरी बात यह कि अगर हम किसी की कमरे अदालत में वीडियो बनाएंगे ना तो कमरे अदालत में एक तो कैमरे लगे हुए होते हैं और दूसरा अगर किसी अमले ने देख लिया तो फिर आप कभी समाअत में नहीं बैठ सकेंगे और ये जो है आपके ऊपर कोई ख़िलाफ़ कार्रवाई भी हो सकती है। तो भाई अपनी इज़्ज़त अपने हाथ है, तो मैं तो मोबाइल जो है साइलेंट पे करके रखती हूँ। अब आप लोगों को जो है ना फ़िक्र है कि इसने इंग्लिश कैसे बोली होगी, क्या किया होगा, तो चिंता की ज़रूरत नहीं है। टेंशन लेने का नहीं, देने का। क्या टेंशन देने का। तो आपकी ख्वाहिश नजम ज़हरा तो पूरी करेगी क्योंकि आपको बहन बोलती है, आप लोग ही नजम ज़हरा की ताकत है। तो आप लोग परेशान ना हो, डोंट वरी। ज़हीर ने
عدالت میں کیسے انگلش بولی. ہم کمرہ عدالت میں ریکارڈ تو نہیں کر سکتے تھے, مگر آپ کو یہ کلپ دکھاتے. آپ بات کر لیں نا ظہیر مجھ سے, ہاں بات کر لیں نا ظہیر, بات کرنے میں کیا ہے, بات کر لیں نا. ہے میں آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں. آپ اردو میں بات کریں, زیادہ انگریز نہیں بنے. میں آپ کو ہراس نہیں کر رہی ہوں, میں آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں, آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں. بات کیوں نہیں کر رہے ہیں آپ؟ میں کہاں سے ہراس کر رہی ہوں؟ بات کرو جناب. جی آپ نے دیکھ لی کہ کیسے انگلش بولی ہوگی, سکون مل گیا, یقیناً بڑا مزہ آیا ہوگا. اچھا جی, اب آپ یہ دیکھیں کہ جج صاحب نے کہا کہ اوئے, میں اپنے الفاظ میں بولوں, جج صاحب نے وہی نہیں بولا, او پتر سیدھی سیدھی اردو میں بات کرو, انگریز نہ بنو. آخر میں نا میں بھی یہی بول رہی ہوں, آپ اردو میں بات کیجئے, انگریز نہ بنیے. آپ کو یاد ہے جب یہ ویڈیو میں نے چلائی تھی اور پھر ملزم ظہیر نے ہی میری بنائی تھی, تو کذابہ جو ہے نا ڈانس کر رہی تھی, رقص کر رہی تھی, بھنگڑے ڈال رہی تھی, یوں جواب دے دیا, ایسے جواب دے دیا. اور اس کے جو للو پنجو اس کے پالے ہوئے ہیں نا, انہوں نے بھی بڑا ولاگ بنایا تھا, اور یوں جواب دے دیا, وہ جواب دے دیا. تو اس کو کہتے ہیں کہ اللہ جسے عزت دے اس سے کوئی نہیں چھین سکتا. بیفور دا ٹائم خدا کا شکر ہے کہ میں پہلے اس کی ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کو دکھا چکی تھی, وہ بھی ابھی 1-2 روز پہلے نہیں, کئی مہینے پہلے. آپ دیکھ چکے تھے کہ وہ کس طرح سے انگلش بول رہا تھا, اور پورے سوشل میڈیا پہ سب نے جو اس کی بجائی تھی آپ لوگوں کو یاد ہوگا. تو اس لیے میں نے کہا ایک دفعہ اور آپ مزے لے لیں, اور آپ کی وہ خواہش کے کمرہ عدالت میں اس نے کیسے انگلش بولی ہوگی تو میں آپ کو وہ دوبارہ سے دکھا دوں. تو آپ نے دیکھا کہ یہ کذابہ جو بھنگڑے ڈال رہی تھی, یوں انگلش بولی, وہ عزت انگلش بولی, ایسے انگلش بولی, ویسے انگلش بولی. کذابہ بہت اچھل رہی تھی. تو وہی الفاظ جو میں نے کہا انگریز نہیں بنو, وہی جسٹس جناب عمر سیال صاحب نے بولا کہ انگریز نہیں بنو, سیدھے سیدھے اردو میں بات کرو. آئے بڑے خود کو سمجھ رہے ہیں عدالتوں کے داماد. تو اس کو کہتے ہیں اللہ جسے عزت دے کوئی چھین نہیں سکتا. تم تو جھوٹ افواہ پھیلا رہی تھی نا, بکواس اپنی, جیسے نا کھسیانی بلی کھمبا نوچے, تو یہ کذابہ جو ہے نا کھمبا نوچ رہی تھی کہ مجھے کہتی ہے ڈراؤنی آنٹی. ڈراؤنی آنٹی کو ظہیر نے یوں جواب دے دیا, ڈراؤنی آنٹی کو ظہیر نے یہ کہہ دیا, ڈراؤنی آنٹی کو ظہیر نے وہ کہہ دیا, اور ایسا ہوا اور ویسا ہوا. یہ لو وہی حرکت عدالت میں کی, تو بھری عدالت میں سب کے سامنے کتنی ذلت اٹھانی پڑی. تو جو لوگ غلط کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہر مقام پہ ذلت دیتا ہے, اور جو حق کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اللہ ان کو حق کے ساتھ کھڑے ہونے کا صلہ یہ دیتا ہے کہ ہمیشہ ان کی عزت رکھتا ہے. دیکھ لیں ناظرین, کچھ مہینے پہلے جو میں نے ویڈیو بنائی, اس ویڈیو پہ مولا نے مجھے کیسی عزت دی کہ وہی سین اس نے عدالت میں کیا اور وہاں بھی ذلیل و خوار ہوا. پہلے میری ویڈیو دیکھ کے لوگوں نے اس کو بہت بتایا کہ کیا کیا غلط غلط جملے بول رہا تھا, اور پھر کمرہ عدالت میں ایک معزز معتبر اعلیٰ رتبے والے جج نے اس کو جو جھاڑ پلائی ہے, آ گیا مزہ, یعنی سواد آ گیا. تو 4-5 ہماری یوٹیوب سے جو پیاری پیاری مجھے بہنیں ملی ہیں, انہوں نے ایک اچھا سا گروپ بنایا ہوا ہے, اور ہم جو ہے اس طرح مزے کے چٹکلے چھوڑتے رہتے ہیں. تو انہوں نے مجھ سے فرمائش کی تھی کہ آپ ہی اس کے اوپر بھی ایک ولاگ بنا دیں, تو وہ ولاگ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو بڑا پسند آیا ہوگا. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا خیال رکھیے گا, خوشیاں بانٹیے, خوشیاں سمیٹیے, ظالم سے نفرت کیجیے, مظلوم کا ساتھ دیجیے, اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ میں ملزموں کی اسی طرح سے اصلیت آپ کو دکھاتی رہوں, اور جو ملزموں کے سپورٹرز ہیں ان کے سینے پہ چھری بن کے چلتی رہوں. تو جناب ملتے ہیں پھر اگلے کسی ولاگ کے ساتھ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.